Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सुबह का पैगाम है और मैं सैयद सादी कासमी इस वक्त आपके रूबरू हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी हजरात बखैर होंगे, खुशियों के साथ होंगे। अल्लाह हम सबको आफियत के साथ रखे। खुशियों की बात चली है तो मैं एक अजीब व गरीब बात आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि जिस बात को मैं रोज़ सुबह कहता हूँ, अल्लाह आपको खुशियों के साथ रखे, जहाँ आप रहें खुशियों के साथ रहें। यकीन जानिए दुनिया आज इसी खुशी की तलाश में हैरान और सरगर्दा है। मैं बात हकीकी और सच्ची खुशी की कर रहा हूँ। यूँ लोगों के सामने तो बहुत से लोग मुस्कुरा दिया करते हैं, लोगों के सामने बहुत से लोग हंस दिया करते हैं। मैं उस खुशी की बात आपके सामने नहीं कर रहा हूँ। वो खुशी जो दिल में हो, वो खुशी जो हकीकत में इंसान को एक जीने की वजह दे दे, मैं उस खुशी की बात कर रहा हूँ। इस सिलसिले में एक बहुत अहम तरीन बात मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वो एक वाक़या भी है और ज़िंदगी का बड़ा सबक भी है और यकीन जानिए खुशियों का राज भी है। एक आदमी था, वो बहुत गमगीन रहा करता था, हर वक्त बहुत परेशान रहा करता था और बस यूँ समझ लीजिए कि उसी से मिलती जुलती एक बात मेरे साथ भी पेश आई है। अभी मैं ये वाक़या पूरा करता हूँ, फिर आपको वो वाली बात भी इंशाअल्लाह बताऊँगा। तो बहुत परेशान रहता था, अक्सर व बेशतर तकलीफ़ में रहता था और उसकी तकलीफ़ इस तरह की थी कि वो उस तकलीफ़ को लोगों के सामने बयान करता था। एक दिन एक बुज़ुर्ग से उसकी मुलाकात हुई तो उसने वहाँ अपनी तकलीफ़ और अपनी परेशानी, बल्कि परेशानियों का जो अंबार था वो उनके सामने पेश कर दिया और कहा मेरे साथ ये परेशानी है, ये परेशानी है और ये परेशानी है। उन बुज़ुर्ग ने बहुत संजीदगी से उसकी बात सुनी, बहुत खामोशी से उसकी बात सुनी और ख़ामोशी से उसकी बात सुनकर ये कहा, अच्छा ये बताओ तुम्हारी सबसे बड़ी परेशानी क्या है? वो कहने लगा मेरी सबसे बड़ी परेशानी मेरा घर है और मेरा वो घर है जो बहुत छोटा सा है और जो मुझे हर वक्त परेशान किए रखता है। बहुत खामोशी के साथ उन्होंने इस बात को सुना और फिर उसके बाद ये कहा कि और तुम्हारे पास कुछ है? वो कहने लगा हाँ, मेरे पास मेरी 10 भेड़ें हैं, मैं उनको चराता हूँ, वो मेरे घर के बाहर बंधी रहती हैं। उन बुज़ुर्ग ने उससे कहा कि अच्छा एक काम करो, तुम एक छोटा सा काम मेरे कहने से करो और ये काम 10 दिन करो। वो जो तुम्हारी 10 भेड़ें हैं उन भेड़ों को अपने कमरे के अंदर ले आओ, अपने घर के अंदर ले आओ। वो कहने लगा हुजूर, एक तो मेरा घर छोटा सा है, एक कोठरी नुमा घर है और उसमें मेरा रहना मुश्किल होता है। आप अजीब व गरीब बात करते हैं, आप इन 10 भेड़ों को घर में लाने की बात करते हैं। उन्होंने कहा इलाज चाहिए तो बात माननी पड़ेगी। बात मान ली और याद रखिए ये जो परेशानियाँ, ये जो तकलीफ़ें, ये जो दुख हमारे साथ हैं, जो कभी डिप्रेशन का, कभी एंग्जाइटी का, कभी और ख़तरनाक किस्म के मुहलिक अमराज का ज़रिया और सबब बनती हैं, इसमें जब तक आप अपने लिए कोई सही मालिज, कोई सही मेंटोर नहीं तलाश करेंगे, आप इससे निकल कर बाहर नहीं आ सकते। चुनांचे वो घर वापस चला गया और घर वापस जाने के बाद उसने उन बुज़ुर्ग की बात को माना और वो जो भेड़ें थी उन भेड़ों को लेकर वो कमरे के अंदर आ गया। अब तो उसका जीना मुश्किल हो गया, उसका उठना बैठना भी मुश्किल हो गया। वो निकलता था तो भेड़ें टकराती थी, वो बैठता था तो कोई भेड़ उसके ऊपर पैर रख देती थी और साथ में उनके पेशाब और पखाने की बदबू इतनी बुरी थी कि जिसकी वजह से उसका सोना बल्कि उसकी ज़िंदगी दूभर हो चुकी थी। 10 दिन अल्लाह अल्लाह करके उसने गुजारे और फिर वो उन बुज़ुर्ग के पास पहुंचा और कहने लगे हज़रत मैं आपके पास इलाज के लिए आया था, अपने दुख दर्द और तकलीफ़ों के का कोई मदावा ढूंढने आया था, आपने तो मुझे और तकलीफ़ में डाल दिया। उन बुज़ुर्ग ने कहा अच्छा एक काम करो, अब तुम्हें दूसरा काम ये करना है, जाओ और उन भेड़ों को घर से निकाल दो। चुनांचे वो खामोशी के साथ गया और जाकर उसने उन भेड़ों को घर से बाहर निकाला और जहाँ वो पहले बंधी थी उनको ले जाकर वहाँ बांध दिया। थोड़े ही दिन के बाद उस आदमी को, जिसको अपना ये कमरा कोठरी दिखाई देता था, उसी को अपना ये कमरा बहुत शानदार अच्छा लगने लगा, बहुत खूबसूरत लगने लगा, बड़ा प्यारा लगने लगा और वो एक दिन खुशी के साथ
اپنے ان بزرگ کی خدمت میں، ان مرشد و پیر کی خدمت میں آیا اور آ کر کہنے لگا حضرت اللہ آپ کو جزائے خیر دے، میرے گھر کا مسئلہ مکمل طور پہ حل ہو گیا ہے اور میں آپ کے دیے ہوئے اس نسخے سے مکمل شفا یاب ہو چکا ہوں۔ دوستو ہوتا یہی ہے، زندگی اسی کا نام ہے، جب ہمارے پاس اللہ کی نعمتیں ہوتی ہیں ہم ان کی قدر نہیں کرتے ہیں، ان کی قدر تب ہوتی ہے جب وہ ہمارے پاس سے چلی جاتی ہے۔ میں نے جو بات شروع میں کہی تھی میں وہ آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں۔ ایک ڈاکٹر صاحب سے میری ملاقات ہوئی، وہ ڈاکٹر ہیں اور دانتوں کے ڈاکٹر ہیں۔ ایک دن وہ مجھ سے بڑی لمبی چوڑی گفتگو میں کہنے لگے میرے ساتھ کچھ صحیح نہیں ہوا، میرے ساتھ ایسا ہوا۔ تو میں ان سے کہنے لگا کہ اچھا کیا مجھے آپ صرف ایک بات بتائیں گے، آپ کے اکاؤنٹ میں کتنا بیلنس ہے؟ کہنے لگے کہ اس کو پوچھ کر آپ کیا کریں گے؟ تو وہ جواب میں کہنے لگے کہ نہیں میں نہیں بتاؤں گا۔ میں نے ان سے ضد کی تو انہوں نے بتایا کہ میرے اکاؤنٹ میں 2 لاکھ روپے ہیں۔ ان کا شاندار گھر تھا، ان کی کوٹھی تھی، ہر کمرے میں اے سی تھا، شاندار اعلیٰ درجے کے قالین بچھے ہوئے تھے، غالیچے تھے، وہاں اعلیٰ درجے کا فانوس بھی لٹکا ہوا تھا۔ لیکن اس سب کے باوجود وہ انسان رو رہا تھا، وہ خوش نہیں تھا زندگی سے، اور وجہ یہ تھی کہ اس کو اپنی اس زندگی میں ان لگژریز کا احساس ہی نہیں تھا۔ ہوا یہ کہ کچھ دنوں کے بعد وہ اپنے گھر سے نکلے اور نکل کر ایک کام سے کسی دوسرے شہر چلے گئے۔ وہاں ان کا 2-3 مہینے رہنا ہوا۔ وہاں ان کے پاس جو کمرہ ان کو دیا گیا یا ان کو ملا اس میں نہ اے سی تھا، اس کے اندر نہ کوئی لگژریز تھے، ہاں تھوڑا بہت سامان تھا جو ان کے گزارے کے لیے کافی تھا۔ اب ان کو اپنے اس گھر کی قدر ہونے لگی جس گھر میں وہ رہا کرتے تھے۔ اب ان کو اپنے وہ کمرے یاد آنے لگے جن کمروں میں وہ عیش و آرام کی زندگی گزارا کرتے تھے، اور اس سب کے باوجود روتے رہتے تھے۔ یاد رکھیے جب تک شکر آپ کی زندگی میں نہیں ہے، جب تک آپ خدا کی نعمتوں پر، اللہ کی نعمتوں پر شکر نہیں کریں گے، یاد رکھیے آپ روتے ہی رہیں گے۔ جو آدمی شکر کرتا ہے وہ خوش رہتا ہے۔ فضیل ابن عیاض کے اس واقعے کے ساتھ میں اپنے آج کے اس ویڈیو کو پورا کرتا ہوں، جس میں آپ کو شاید زندگی جینے کا راز پتہ چل جائے، شاید خوشی کی وجہ پتہ چل جائے، شاید خوشیوں کے وہ سیکریٹس آپ کے ہاتھ میں آ جائیں جس کے پیچھے دنیا بھاگ رہی ہے، پاگل ہے اور دیوانہ وار ان چیزوں کا پیچھا کر رہی ہے۔ اور وہ بات صرف اتنی ہے کہ فضیل ابن عیاض کے یہاں ایک دن فاقہ آیا، یعنی ان کے کھانے پینے کو ختم ہو گیا۔ انہوں نے اپنی اس کوٹری سے اپنے اس عبادت کی جگہ سے سر نکالا باہر اور ایسے اوپر دیکھا آسمان کی طرف اور کہنے لگے اے اللہ میری کون سی ادا آپ کو پسند آ گئی، اے اللہ میری کون سی بات آپ کو پسند آ گئی کہ آج میرے گھر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندہ کر دی۔ یہ ان کی اپنی ایک رائے تھی۔ تو یہ بات ہم کو بتا رہی ہے کہ اگر انسان شکر کرے تو فاقہ، گھر میں کھانے کا نہ ہونا، گھر میں چیزوں کا نہ ہونا، نعمتوں کا نہ ہونا بھی اس کے لیے رحمت بن جاتا ہے۔ میرے دوستوں میں صرف اتنی بات آپ سے کہوں گا، زندگی میں جو ہے اس کا شکر کریں۔ زندگی میں جو چیز آپ کو ملی ہوئی ہے شکر کیجئے، زندگی آسان ہو جائے گی۔ ورنہ آپ اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی نعمتیں کھاتے رہیں گے اور اللہ کی ناشکری کرتے رہیں گے، اور ایک دن آئے گا کہ اسی میں آپ مر جائیں گے، کوئی آپ کو پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا۔ شکر کیجئے اور اللہ کی نعمتوں کا گویا کہ دل و جان سے اس طرح سے شکرانہ ادا کیجئے کہ آپ زبان سے بھی شکر کریں اور اپنے عمل سے بھی۔ آپ یقین جانیے زندگی جینے کے راز آپ کو پتہ چل جائیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا یہ پیغام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسے لائک کریں، شیئر بھی کریں، لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، اور جو لوگ نئے جڑے ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ میرے پیج کو لائک بھی کریں۔ اور ساتھ میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا، میرا یہ پیغام یوٹیوب چینل ہے میرا صبح کے پیغام کے نام سے، اس پر بھی اویلیبل ہوتا ہے تھوڑی دیر کے بعد، وہاں بھی آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے اگر کوئی سوال ہوں تو آپ مجھے میری ویب سائٹ پر جا کر وہاں سے وہ سوال میرے پاس بھیج سکتے ہیں، یہاں بھی کر سکتے ہیں۔ اور دعاؤں کی درخواست سے آپ سے بہت بہت شکریہ۔ کل پھر ملیں گے، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔